अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, खुश होंगे और मेरी तरह हट्टे कट्टे होंगे। और जैसा कि आप में से बहुत से लोग मुझे जानते हैं कि आई एम अ राइटर, आई एम अ कॉलमिस्ट एंड आई एम अ स्पीकर, और नाउ डेज आई एम ट्राइंग टू बिकम अ इंटरव्यूअर। सो इसी सिलसिले में जो है मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग से गेस्ट लाती हूँ। और जैसे कि प्रीवियस गेस्ट जो मेरी थी वो काफ़ी एक यंग टैलेंट था, एक आर्टिस्ट थी। इसी तरह अभी जो है मैं एक बहुत ही यंग टैलेंट को सामने लाई हूँ। एंड लेट मी इंट्रोड्यूस हिमसेल्फ। ही इज़ अ यूट्यूबर, ही इज़ अ टीचर, ही इज़ अ और क्या थे आप, ही इज़ अ मोटिवेशनल यूट्यूबर स्पीकर। और ही इज़ अ कंटेंट राइटर वगैरह वगैरह। क्योंकि आप इतना ज़्यादा कुछ ओके हैं कि मुझे भूल गए आप क्या कुछ हैं। ओके, सो सो आइए लेट्स नो। इनसे बात करते हैं और इनसे कुछ सीखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, कैसी हैं कैसे आप? हैं ठीक सर आप? ठाक हैं? मैं ठीक ठाक हूँ, आप सुनाएं। अल्लाह का बहुत ज़्यादा एहसान है जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ, शुक्र है मालिक का। एकदम बिल्कुल ठीक। सही हो गया। अच्छा, जैसा कि मैंने कहा कि आप इतना कुछ हैं कि मैं खुद बताते हुए कंफ्यूज हो गई। और वैसे भी देखा जाए तो इंसान अपनी कहानी अपनी ज़ुबानी बहुत अच्छी तरह से बता सकता है। और अपनी ज़ात से ज़्यादा जो है खुद को कोई भी नहीं जान सकता। तो मैं चाहती हूँ कि आप खुद जो है अपना इंट्रोडक्शन दे दें ऑडियंस को। ठीक है। सबसे पहले जितने भी नाज़रीन हमें लाइव देख रहे हैं, मेरी तरफ से सबसे पहले उन सबको अस्सलामु अलैकुम। तो बहुत से नाज़रीन ऐसे हैं जो कि मुझे ऑलरेडी जानते होंगे, क्योंकि इससे पहले भी मैं इंटरव्यूज़ कंडक्ट करता हूँ। बहुत से लोग मुझसे कॉन्टैक्ट करते हैं कि हमें इंटरव्यू दें। कुछ लोग ऐसे यूनिक पर्सनैलिटीज़ जो होती हैं, मैं खुद भी ज़ाती तौर पे उनका इंटरव्यू कंडक्ट करता हूँ। सो मेरा नाम दोस्तों शेख शराज अहमद है। बाय प्रोफेशन अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक टीचर हूँ। सो इसके साथ-साथ मैं एक यूट्यूबर हूँ, मोटिवेशनल स्पीकर हूँ और कंटेंट क्रिएटर हूँ। ड्यू टू लॉकडाउन आपको पता है सब कुछ बंद था, चूँकि मैं कॉलेज में लेक्चरार हूँ। सो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास अच्छा खासा टाइम था। सो मैंने उसी टाइम को यूटिलाइज़ किया और लॉकडाउन के दौरान मैंने अपना एक यूट्यूब पे चैनल शुरू किया। जो चीज़ें, जो बातें, जो अल्फाज, जो सारा कुछ मैं अपने तालिबे इल्मों को कॉलेज में ड्यूरिंग क्लास टीच करता था, सिखाता था, वो सारी की सारी चीज़ें मैंने आके सोशल मीडिया पे बच्चों को सिखानी शुरू कर दी। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा मेरे साथ अटैच थे। सो कुछ मैंने खुद भी लर्न किया और बाद में वही सारी चीज़ें जो है, जो मैं अपनी क्लास में उनको लेक्चर डिलीवर करता था, वो मैंने उनको सोशल मीडिया पे सिखाना शुरू कर दिया। और मैं फैसलाबाद से बिलोंग करता हूँ जी। जी। बिल्कुल सर, आपने बहुत ही आते ही जो है धमाका कर दिया है कि बहुत अच्छी है आपने हमें बात बता दी कि हमें अपने टाइम से जो भी हमें टाइम मिलता है इवन के हर चीज़ से सीखना चाहिए। इवन के मैंने खुद लॉकडाउन से बहुत सी चीज़ें सीखी और आपने भी जैसा कि जिक्र किया कि आपने लॉकडाउन से सीखा। सो मैं लोगों को भी यही पैगाम दूंगी कि आप जो भी आपको टाइम मिलता है उसे इंजॉय भी करें और साथ में कुछ सीखें, कुछ बने। अपनी लर्निंग प्रोसेस में रहें, कुछ ना कुछ सीखते रहें हर रोज़। बिल्कुल। अच्छा, सर आपने ज़िक्र किया टीचिंग का भी बता दिया, सब कुछ आपने बता दिया, लेकिन आपने अपनी एजुकेशन का जो है ज़िक्र नहीं किया। आप प्लीज़ थोड़ा एजुकेशन पे अपनी रोशनी डाल दें। ठीक है। मेरा जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है वो बेसिकली टेक्निकल फील्ड है, यानी कि सिविल इंजीनियरिंग से मैं बिलोंग करता हूँ, यानी कि सिविल इंजीनियरिंग मेरी फील्ड है। सो मैं जो टीच करता हूँ बेसिकली वो भी टेक्निकल सब्जेक्ट्स टेक्निकल कॉलेज में टीच करता हूँ जी। अच्छा, आप टीच कब से कर रहे हैं? नियर अबाउट अल्हम्दुलिल्लाह 4 ईयर्स कंप्लीट होने वाले। आई थिंक सितंबर 17 सितंबर को 4 ईयर्स कंप्लीट हो जाएंगे। सही। हालाँकि आप यू आर लुकिंग वेरी यंग, यानी तो फिर आपने जब स्टार्ट किया होगा तब आप काफ़ी छोटे होंगे। कह सकती हैं आप, बिल्कुल कह सकती हैं सही। जी। अच्छा, इस इन 4 इयर्स में आपने बीइंग अ टीचर एक ऐसी चीज़, इनफैक्ट आपने बहुत सी चीज़ें सीखी होगी। एक टीचर जो है अपने स्टूडेंट से भी सीख रहे होते हैं, प्रिंसिपल से सीख रहे होते हैं, इवन के हर कॉलेज में मौजूद हर इंसान से सीख रहे होते हैं। तो आपने बीइंग अ टीचर वैसे तो बहुत कुछ सीखा होगा, बट कोई एक ऐसी चीज़ जो आपको बहुत ही बेस्ट लगती है अबाउट टीचिंग, वो आप प्लीज़ बता दें। ठीक है। अच्छा देखिए, टीचिंग जो है वो बहुत ज़्यादा मोअज़्ज़ज़ पेशा है। इसको पैगंबरी पेशा भी कहा जाता है। सो टीचिंग में लर्न तो मैंने काफ़ी कुछ किया है, लेकिन जो टीचिंग में रिस्पेक्ट है आपको वो बहुत ज़्यादा मिलती है। नो डाउट ये एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें कोई हाई इनकम नहीं होती है, कोई पैसे इतने ज़्यादा नहीं मिलते। आप कहें जी कि एग्जाम्पल आप कहें कि मैं टीचर हूँ, सो अलहमदिल्ला मेरे पास बहुत बड़ा बैंक बैलेंस है, बहुत ज़्यादा मेरे पास पैसे हैं, या मतलब कोई बड़ी सैलरी है, इस तरह का सीन नहीं होता। लेकिन टीचिंग में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपकी रिस्पेक्ट।
देखिए यहाँ पर मैं एक आपको छोटी सी बात बताना चाहता हूँ कि आप बेशक ज़ात के कोई भी हैं, कोई थर्ड क्लास क्वालिटी की ज़ात भी है ना, कास्ट है, क्योंकि हमारे यहाँ पे इस चीज़ की ग्रेडिंग है। मैं वैसे इस चीज़ के बहुत ज़्यादा अगेंस्ट हूँ। मेरे नज़दीक मुसलमान जो हैं वो सारे बराबर हैं, और अगर कोई हम में से बेहतर है, बदतर है, आला है, तो वो इखलाक की बुनियाद पर है। ठीक है, ये मैं खुद से नहीं कह रहा, ये इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ। लेकिन अगर इसमें कोई लो कास्ट का बंदा भी है, जैसे आप उसको गलत अल्फाज, आप हो सकते हैं आप इसको माइंड करें या हमारे देखने वाले भी माइंड करें कि ज़ात का अगर कोई कमी बंदा भी है, मिरासी बंदा भी है, या बहुत कमतर तबके का बंदा भी है, उसको भी ये साफ बना देता है। टीचिंग एक ऐसा प्रोफेशन है, उसको भी साफ बना देता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो रिस्पेक्ट है जी, जो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह गेन की है। बाकी इसमें कोई बाकी जो जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो एक साइड पे, एक हटके, लेकिन टीचिंग में रिस्पेक्ट जो है सबसे ज़्यादा वो इम्पोर्टेंट चीज़। और ये तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा मैसेज है, क्योंकि मैंने सुना है कई लोगों को कहते हैं कि अब टीचिंग में जो है वो रिस्पेक्ट नहीं रही, तो उनके लिए बहुत ही अच्छा मैसेज है कि अब भी रिस्पेक्ट है। जी देखिए हफ्सा, मैं आपको ना यहाँ पर एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आप डिलीवर करते हैं, अगर आप कंडक्ट करते हैं प्रॉपरली, अगर आप अपने पेशे के साथ मुखलस हैं, आप नियतन काम करते हैं और अपना दी बेस्ट देते हैं, 100% देते हैं, फिर लोग ऑटोमेटिकली आपकी रिस्पेक्ट करते हैं। अगर आप वो क्या बिल्कुल उसे ऐसे कहते ही। हैं, दिहाड़ीदार मजदूर की तरह निकलते हैं, सुबह जाते हैं, दिहाड़ी लगा के, अटेंडेंस लगा के, लेक्चर पूरा करके, टाइम पूरा करके, दोपहर को शाम को वापस आ जाते हैं, तो फिर आप में और वो मजदूर जो किसी काबिल नहीं है, जो कुछ करता नहीं है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। मेरा ऐसा मानना है जी। बिल्कुल, मेरा खुद को इस चीज़ पे बहुत अच्छा बिलीव है कि रिस्पेक्ट अगर आपको चाहिए तो आपको खुद को एक इज़्ज़त चाहिए, तो इज़्ज़तदार बनना पड़ता है। बिल्कुल। एक बात की अच्छा एडिशन आप कर दूं हफ्सा जी, जी रुकिएगा, एक बात यहाँ पे एडिशन कर दूं कि जो चीज़ आप देते हैं वही चीज़ आपको मिलती है। आप इज्जत देंगे, इज्जत मिलेगी। आप पैसा देंगे किसी को, तो आपको ऑल्टरनेटिवली पैसा मिलेगा। आप किसी के लिए कोई आसानी पैदा करेंगे, अल्लाह ताला की ज़ात आपके लिए आसानी पैदा करेगी। ये सिंपल से एक एडिशन था यहाँ पे जी। सही। अच्छा सर, थोड़ा-सा यूट्यूब की तरफ आते हैं। यूट्यूब में आप किस किस्म का कंटेंट वगैरह लाते हैं, उसका ज़िक्र कर दें, ताकि अपने चैनल का बता दें, ताकि ऐसे लोग जो उस चीज़ की तरफ इंटरेस्ट हो, डिफरेंट लोगों का डिफरेंट चीज़ों की तरफ इंटरेस्ट होता है। तो उस तरफ अगर किसी का इंटरेस्ट है तो लोग जाएँ और आपके वीडियोज़ वगैरह वॉच करें। तो आप प्लीज़ बता दें कि आप किस किस्म का कंटेंट लाते हैं? ठीक है। हफ्सा, मैं बेसिकली एक तो मोटिवेशनल कंटेंट क्रिएट करता हूँ, यानी कि लोगों को मोटिवेट करने के लिए, लोगों को गाइड करने के लिए, उनको उभारने के लिए, उनमें एक नई कशिश, उमंग, वलवला, जज्बा पैदा करने के लिए। यानी कि ज़्यादातर मेरा जो कंटेंट है वो मोटिवेशनल होता है। इसके साथ साथ जो दूसरी कैटेगरी या दूसरी टाइप है मेरे कंटेंट की, वो है हमारे पास एथिक्स, इखलाकियात के ऊपर। मैंने बहुत सारी ऐसी वीडियोस बनाई हैं जिसमें बेसिक एटिकेट्स, बेसिक मैनर्स सिखाए गए, चाहे बच्चा है, बड़ा है, नौजवान है, मेल है, फीमेल है, उनके लिए वो वीडियोस बहुत ज़्यादा कारआमद है। क्योंकि उसमें सिंपल यहाँ से लेके कि पानी कैसे पीना है, खाना कैसे खाना है, उठना कैसे, बैठना कैसे, कपड़े पहनने के क्या आदाब हैं, वॉशरूम जाने के क्या आदाब हैं, क्या एटिकेट्स हैं, किसी से बातचीत करनी है तो क्या एटिकेट्स हैं, आप दो लोग आपस में बातचीत करें तो आपने किसी की बात इंटरप्ट करनी, काटनी है, उसके क्या एटिकेट्स हैं। बिलीव करें, हम अभी इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा पीछे हैं। आप यूरोप में जाके देखें, वहाँ पे एक एक वीक की, 10-10 दिन की, 5-5 दिन की, 2-2 दिन की वर्कशॉप, सेमिनार इस चीज़ पे करवाए जा रहे हैं कि दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, यू आर अ थर्ड पर्सन, आपने बीच में जाके उनकी बात काट के कैसे अपनी बात को बेहतरीन अंदाज में बयान करना है। हम अभी इन चीज़ों में, ये बेसिकली हमारे इस्लाम का पार्ट है कि आप सफाई निस्फ़ ईमान कहा गया है, इखलाक को बेहतर कहा गया है। हमें ये सारी चीज़ें सीखनी चाहिए, और जिन लोगों को पता है थोड़ी बहुत हाउ नाउ है, उनको चाहिए वो आगे लोगों को सिखाएं। बेसिकली अभी तक मेरा जो कंटेंट है ये दो टाइप्स का है, लेकिन अनकरीब में इसके ऊपर हमारी जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स की बुक है, जैसे मैथमेटिक्स है या ऑटोकैड है या बाकी जितनी भी हमारी टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं, उनके लेक्चर्स भी इंशाल्लाह मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ। वो सारी रिकॉर्डिंग उनकी ना जारी है, वो करके वो भी अपलोड करूँगा। फिर जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल थर्ड ईयर के, फर्स्ट ईयर के, सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, वो आएंगे, अपने लेक्चर का टॉपिक लिखेंगे, सर्च करेंगे, और वहाँ पे उनको टेक्निकल का टॉपिक वो मिल जाएगा, उस वीडियो को वो वॉच कर सकते हैं। रही बात यूट्यूब चैनल के नाम की, अभी मेरा जो नाम आ रहा है शेख शहराज अहमद, बिल्कुल यही नाम, वहाँ पे आप जाके यूट्यूब पे सर्च करें तो आपको मेरा चैनल मिल जाएगा, वीडियोस मिल जाएंगे। जी हफ्सा।
صحیح. اچھا سر یہاں پہ آپ نے بتایا کہ آپ واقعی ہمیں اس چیز کی نیڈ بھی ہے کہ بہت سے مینرس ہمیں اب بھی سیکھنے کی ضرورت ہے. تو یہیں پہ آپ یہی کام کرتے ہیں تو ہمیں ایک چیز بتا دیں کہ ایک سکسیزفل انسان بننے کے لیے آپ کے اندر کیا مینرس ہونے چاہیے، کیونکہ ہارڈ ورک اپنی جگہ ہے، لک اپنی جگہ ہے، اور آپ کا ایم کیا ہے وہ چیز بھی اپنی جگہ ہے. لیکن آئی تھنک مجھے پرسنلی ایسا لگتا ہے کہ انسان میں وہ چیز بھی ہونی چاہیے. اگر آپ کچھ بننا چاہتے ہیں تو سوچیں کہ آپ میں وہ ٹیلنٹ ہے. فار ایگزامپل اف آئی وانا بی آر جے تو آئی ول تھنک ٹوائس کہ میں بول سکتی ہوں اچھا یا نہیں. تو اسی طرح انسان میں وہ چیز ہونی چاہیے جو وہ بننا چاہتا ہے. تو ڈو یو تھنک کہ ہم لوگ میں کیسا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے فار گیٹنگ سکسیزفل، فار بینگ لائک اے سکسیزفل پرسن؟ ٹھیک ہے. اچھا دیکھیے، سکسیزفل بننے کے لیے پہلے تو یہ کہ آپ کو اپنی سکسیز کی ڈیفینیشن ڈیفائن کرنی ہوگی. میرے نزدیک سکسیز کچھ اور ہے، آپ کے نزدیک سکسیز کچھ اور ہے. کچھ لوگوں کے نزدیک سکسیز سے زیادہ پیسہ، کچھ لوگ سکسیز کہتے ہیں فیم کو، فیمس ہونے کو. کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ کہہ لیں کہ جن کو ملینئر بلینئر بننے کا شوق ہے، وہ اس چیز کو سکسیز کہتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ پیپل بینک کہتے ہیں جی ہمارا بڑا اسٹرانگ ہو، ہمارا فیم ہو، ہمارا نام ہو، پبلک ہمیں جانتی ہو. کچھ لوگ اس چیز کو فیمس یا سکسیز کا نام دیتے ہیں. تو ڈپینڈ کرتا ہے، یہ ویری کرتی ہے پرسن ٹو پرسن کہ آپ کے نزدیک سکسیز کی کیا ڈیفینیشن ہے. اس کے بعد میں جنرل اوور ویو دے دیتا ہوں کہ یہ دو چار پوائنٹس جو ہیں یہ سب میں ہونے چاہیے. اگر آپ سکسیز حاصل کرنا چاہتے ہیں یا ایک سکسیزفل پرسن بننا چاہتے ہیں تو یہ جو دو چار پوائنٹس ہیں ان کے اوپر آپ سبھی مطلب ان کو فالو کریں تو وہ کچھ اچیو کر سکتے ہیں یا کچھ بن سکتے ہیں. جیسے آپ نے بھی آر جے کا ذکر کیا تھا، وہ بھی اسی میں آ جائے گا، کور ہو جائے گا. سو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ گول سیٹنگ کریں. آپ گول سیٹنگ کریں، یعنی کہ آپ کا جو گول ہے، 1 ہے، 2 ہے، 10 ہے، 50 ہے، جتنے بھی ہیں، وہ آپ کے جو گولز ہیں ڈیفائن ہونے چاہیے. ہم نے جانا ہوتا ہے لاہور، کبھی ہم کہتے ہیں جی نہیں نہیں میں پشاور جانا ہے، مجھے کراچی جانا ہے، یعنی کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہم نے جانا کہاں پہ، ہم نے پہنچنا کہاں پہ. جیسے فار ایگزامپل آپ نے ابھی ذکر کیا کہ مجھے آر جے بننا ہے. سو یہ ایک ڈیفائن گول ہے کہ مجھے پبلک اسپیکنگ میں آنا ہے، مجھے ایف ایم پہ آنا ہے، مجھے ٹی وی پہ آنا ہے، ریڈیو پہ آنا ہے، مجھے آر جے والی لائن میں جانا ہے فار ایگزامپل. سو پہلے تو یہ کہ ہمیں اپنے گول کو اسپیسیفکلی ڈیفائن کر لینا چاہیے کہ یہ میرا گول ہے، یہاں پہ میں نے پہنچنا ہے. اس کے بعد اس گول کو ریٹرن میں لے آئیں. پھر اگلا پوائنٹ ہے کہ ٹائم کو پریارٹائز کریں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہتے ہیں ہمارے پاس وقت نہیں ہے، ہمارے پاس وقت کی کمی ہے، ہم سے ٹائم مینیج نہیں ہوتا. ہمیں تو جی آپ کسی سے پوچھتے ہیں جی آپ کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی میرے پاس ٹائم ہی نہیں، میں فری نہیں ہوتا، میں ویلا ہی نہیں ہوتا، مجھے کام ہی پڑے ہیں فلانا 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 فلانا. لیکن اگر ان ریئل دیکھا جائے تو اس سے میں کہتا ہوں پاکستانی قوم سے ویلا فری بندہ ہمیں اس دنیا میں کوئی نہیں ملے گا. یہ ان کی مثال ایسی ہے، معذرت کے ساتھ غصہ نہ کیجیے گا یا ناظرین اس کو برا محسوس کرے تو میں ان کے لیے ایڈوانس معذرت چاہتا ہوں. یہ پوری قوم نے نا 120 پہ بائک بگا کے جا کے سامنے بندر کا تماشا دیکھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کام ان کو کوئی نہیں ہوتا، لیکن وہاں پہ جا کے انہوں نے بندر کا تماشا دیکھنا ہوتا ہے جسٹ. سو یہ ہمارا حال ہے. ایک تو یہ کہ ہمیں اپنے ٹائم کو مینیج کرنا سیکھنا چاہیے، اور ٹائم کو مینیج کرنے کا جو بہترین 2 ویز ہے. ایک تو یہ کہ آپ اپنے آپ کو پریارٹائز کریں کہ آپ کی پریارٹیز ہیں کیا، آپ کے لیے کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کیا آپ نے کرنا ہے، کیا آپ نے نہیں کرنا. دوسری چیز ہے ٹو ڈو لسٹ بنائیں کہ آپ نے آج کے دن میں یہ کام کرنے ہیں. یہ ٹائم مینجمنٹ کی بات کروں، یہ 2-3 چیزیں اس میں لازمی آ جاتی ہیں. ایک تو آپ ٹو ڈو لسٹ بنائیں کہ آج کے دن میں نے کیا کرنا ہے، کل کے دن میں نے کیا کرنا ہے، پرسوں کے دن کیا کرنا ہے. 2 پوائنٹس ہو گئے ابھی تک حفصہ. ایک تو آپ کی گول سیٹنگ ہونا چاہیے، دوسرا آپ کو ٹائم مینجمنٹ آنی چاہیے. ٹھیک ہے. جو ٹائم مینجمنٹ کے بعد اگلا اسٹیپ جو آتا ہے وہ یہ ہے کہ ہارڈ ورکنگ، جس کا آپ نے آلریڈی ذکر کیا ہے. لیکن میں ویسے ہارڈ ورکنگ کے حق میں نہیں ہوں. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں جی ہارڈ ورکنگ، میں کہتا ہوں جی ہارڈ ورکنگ تو گدھا کرتا ہے، اور تو اس دنیا میں جو انسان ہے وہ کم از کم ہارڈ ورکنگ کرنے کے لیے نہیں بنے، وہ اسمارٹ ورکنگ کرنے کے لیے بنے. اس کی مثال ایسی ہے جیسے 2 لوگ ہیں، ایک بندہ سیڑھیاں چڑھ کے 5ویں فلور پہ جاتا ہے 120 سیڑھیاں چڑھ کے، اور دوسرا بندہ لفٹ پہ بٹن دباتا ہے اور اوپر پہنچ جاتا ہے چند سیکنڈز میں. تو وہ لفٹ والا بہتر ہے، اسمارٹ ورک کرتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ سیڑھیاں چڑھ چڑھ کے ہانپتے ہوئے اوپر جائیں اور آپ کو آدھا گھنٹہ لگ جائے. سو ایک تو اگلا پوائنٹ جو ہے اس میں وہ یہ ہے کہ آپ اسمارٹ ورک کریں. 4 پوائنٹ ہے کہ لگے رہے بھائی، رکنا نہیں ہے. کیونکہ بہت زیادہ ایسا ٹائم آتا ہے جب آپ نے جو اچیو کرنا ہوتا ہے، جو آپ نے سوچا ہوتا ہے، وہ آپ کو مل نہیں پاتا یا آپ وہاں تک پہنچ نہیں پاتے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے رک جانا ہے یا اپنی منزل کو چھوڑ دینا ہے یا آپ نے ٹریک بدل لینا ہے یا آپ نے راستہ بدل لینا ہے. ایسا کام نہیں کرنا. آپ نے جمے رہنا ہے، ڈٹے رہنا ہے، لگے رہنا ہے. انشاءاللہ کامیابی آپ کے ضرور قدم چومے. 5 پوائنٹس ہو گئے.
چھٹا اور لاسٹ پوائنٹ جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہے اپنے والدین کی دعائیں. والدین کو ساتھ لازمی لے کے چلیں. آپ کا جو بھی گول ہے, آپ نے جو بھی اچیو کرنا ہے, ان سے دعائیں لیں. یقین کریں وہ آپ کے والدین کی دعائیں جو ہیں وہ آپ کو زمین سے اٹھا کے آسمان پہ لے جائیں. آپ کی وقت صفر ہے, صفر کچھ نہیں ہوتا. صفر کو ہم کچھ نہیں مانتے, لیکن 10 صفر لے لیں اور والدین کی دعا لے کے ساتھ اس کے ایک لگا لیں تو وہ 10 لاکھ بن جائے گا. سو میں ذاتی طور پہ اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں. آپ والدین کی دعائیں لیں جو آپ کو زمین سے اٹھا کے آسمان پہ لے جائیں. یہ 5-6 پوائنٹس ہیں جو میرے نزدیک ہر بندے کو فالو کرنے چاہیے اگر وہ ایک سکسیزفل انسان بننا چاہتا ہے, اگر وہ لائف میں کچھ کرنا چاہتا ہے, اگر وہ لائف میں کچھ بننا چاہتا ہے. یہ میری ذاتی اوپینین. جی سر یہیں پہ میں آپ ہی کی بات میں سے مجھے بات آپ نے میرے دل کی بات کر دی کہ وی شوڈ ورک لائک اے کلیور پرسن. اب میرا ذاتی ہے کہ دیر آر سم ایشوز سو آئی کانٹ ڈو اینی تھنگ آن ریگولر بیسس بٹ آئی ایم ڈوئنگ. میں نے اپنے کچھ گول فکس کیے ہوئے ہیں کہ میں وہ کرتی ہوں جو میرے لیے ایزی ہوتا ہے. میری میری صحت پہ بوجھ نہیں بنتا, میرے لیے مشکل کریٹ نہیں ہوتی, اور پھر بھی میں وہ چیز کرنا چاہتی ہوں. اور لوگ مجھے آگے کہتے ہیں کہ یار یو شوڈ گو ٹو یونیورسٹی, یو شوڈ ڈو ریگولر ورک. سو میں انہیں یہی بات کہتی ہوں کہ یار میں محنت نہیں کرنا چاہتی, میں کلیور ورک کرنا چاہتی ہوں. ایک ایک شارپ مائنڈ کے ساتھ میں ورک کرنا چاہتی ہوں. یہ نہیں کہ میں گدھوں کی طرح محنت لگی رہوں اور اینڈ میں میری خود کی صحت خراب ہو جائے اور میں گھر بیٹھ جاؤں. سو اس سے بیٹر ہے کہ آئی تھنک جیسے میں نے ایک اپنا وہ ایزی کمفرٹ میں اپنا پلان بنایا ہوا ہے, تو مجھے تو لگتا ہے ان کا منہ میں بند کر ہی لوں گی. اور دوسری بات جو آپ نے کہی, بھول گئی میں کیا بات کہی. سو خیر بہرحال اس سے آگے ہم جائیں تھوڑا سا, تو میرے مائنڈ میں ایک اور کوشچن تھا. ایز یو آر اے موٹیویشنل اسپیکر, سو جی میرا حفصہ, مائنڈ جو ہے, اگر آپ مائنڈ نہ کریں آپ کی بات. جی ضرور. جی اچھا, وہ ایڈیشن یہ وہ آپ کے لیے ایک سجیشن ہو سکتی ہے. وہ جو بات ابھی بتانے والا ہوں یہ آپ کے لیے ایک سجیشن ہونے والی ہے. ٹھیک ہے, یہ میں اکثر لوگوں کو کوٹ کرتا ہوں, بتاتا ہوں, اسٹوڈینٹس کو بھی, بڑوں کو بھی بتاتا ہوں. بلیو کریں جو میری ایج سے کافی بڑے. ہم پاکستانی پتہ کیا کہتے ہیں زیادہ تر, کہ لوگ کیا کہیں گے. ایک جملہ ہے, میں نے اس کے اوپر ایک ویڈیو بھی باقاعدہ بنائی ہوئی ہے, اسی الفاظ یہاں پہ کوٹ کروں گا. لوگ کیا کہیں گے. جو لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ جی آپ پڑھتی نہیں ہیں, آپ فلاں نہیں کرتی, آپ یونیورسٹی نہیں جاتی, ایڈمیشن نہیں لیتی, یہ نہیں کرتی, وہ نہیں کرتی. پہلی بات تو یہ کہ آپ نا یہ کام بند کر لیں. ٹھیک ہے, دوسرا کام آپ یہ کریں, ان لوگوں کے نا نام لکھیں پیپر کے اوپر. میرے پاس پیپر نہیں ہے, پیپر کے اوپر ان کے نام لکھیں, اس کے بعد اس پیپر کو پٹھا کر کے آگ لگا دیں. صحیح. آپ کو ان لوگوں کے بارے میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. پتہ ہے کیوں؟ دیکھیں میں اس کی ریزن دیتا ہوں. کیا وہ لوگ آپ کی یونیورسٹی کی فیس دیں گے؟ کیا وہ لوگ آپ کو یونیورسٹی کی جو وین جس پہ آپ جائیں گے اس کا خرچہ دیں گے؟ کیا وہ لوگ کہہ لیں کہ مطلب آپ کو کوئی اور فیسلٹی دیں گے, کوئی اور بینیفٹ دیں گے, آپ کا کچھ بھلا کریں گے, کچھ آپ کو پے کریں گے؟ اگر تو کریں گے نا, پھر ان کی باتیں سنو کہ یار یہ مجھے تو اس بندے سے فائدہ ملے گا, یہ تو میری یونیورسٹی کی فیس دے گا, میرا ایم بی بی ایس میں ایڈمیشن کروا دے گا, مجھے کچھ فائدہ دے دے گا, یا کوئی بھی بینیفٹ دے دے گا. اگر وہ نہیں دیتے, جو کہ کوئی بھی نہیں دیتا, سب باتیں کرتے ہیں, تو پھر میری بہن میں آپ سے گزارش کروں گا کہ گولی مارو ان لوگوں کو, بھاڑ میں جائیں. ڈیم کیئر کرو بھائی, ڈیم کیئر کرو, چھوڑ دو ان سب کو. نہ ان کے بارے میں سوچو, نہ ان کی باتوں کو سنو. ٹھیک ہے, نہ ان کے بارے میں غور کرو. یہ سمپل سا ایک سجیشن ہے آپ کے لیے, اس کو ضرور فالو کیجیے گا اگر آپ نے کہیں پہنچنا. جی صحیح. اچھا سر, یہیں پہ میں آپ سے ایک اور بات میرے مائنڈ میں جو آ رہی ہے میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. آپ نے کہا والدین کی دعائیں لو, تو میں نے دیکھا ہے کہ کئی لوگ جو ہیں کچھ بننا چاہ رہے ہوتے ہیں اور ان کے پیرنٹس اس چیز کے حق میں نہیں ہوتے. مین دیٹ ایک بندہ سنگر بننا چاہ رہا ہے, پیرنٹس اس کے حق میں نہیں ہے. اب وہ تو بیچارہ سنسیئر ہے نا اس چیز کے ساتھ, اس کی لگن ہے, شوق ہی ہوتا ہے جیسا بھی ہو. سو وہ ایک پازیٹیو سینس میں بھی بن رہا ہے, تو پیرنٹس پرمیشن نہیں دیں گے, تو وٹ شوڈ ہی ڈو ان دس کیس؟ وہ پیرنٹس کی مانے یا وہ اپنے دل کی مانے؟ کیونکہ فار بینگ سنگر ایک ایگزامپل ہے جسٹ. تو فار بینگ سنگر آپ کی ایک آواز اچھی ہونی چاہیے, آپ کا انر ٹیلنٹ ہونا چاہیے. تو آپ میں انر ٹیلنٹ ہے تو آپ نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے کہ بھئی میرے میں یہ ٹیلنٹ تھا, میں نے اس کو یوز کیا. تو آپ اگر آپ کس کی طرف جائیں گے؟ آپ اللہ کو منائیں گے کہ میں نے یہ ٹیلنٹ اپنا یوز کیا, یا پھر پیرنٹس کو مان کے وہ سب کچھ چھوڑ دینا چاہیے؟ اور اگر آپ ظاہر سی بات ہے پیرنٹس کی نہیں مانیں گے, ڈو یو تھنک کہ دے ول پرے فار یو, یا اس بارے میں آپ تھوڑا سا کچھ کہہ دیں؟ ٹھیک ہے. اچھا دیکھیے حفصہ, اس میں پتہ کیا ہوتا ہے, ایک تو یہ بات کم از کم ہم سب کو سمجھنی چاہیے کہ ہمارے جو پیرنٹس ہیں ان کا زمانہ اور تھا, ہمارا زمانہ اور تھا. ان کو جسٹ پتہ 2-3 چیزوں کے بارے میں پتہ ہے, یا تو بچے کو انجینئر بنا لو, یا اس کو ڈاکٹر بنا لو. ٹھیک ہے, ڈاکٹر بنا لو.
या फिर उसको सीए करा लो, ये या इंजीनियर बना लो, डॉक्टर बना लो, सीए करा लो, 2-3 उनको चीज़ों के बारे में पता है। उसके बाद फिर वो क्या कहते हैं जी, गवर्नमेंट जॉब कर ले बच्चा, बच्चे को गवर्नमेंट जॉब पे लगा दो, दैट्स ऑल। अगर वो लग गया तो ठीक है, अगर नहीं लगा तो उनकी नज़रों में वो बच्चा या वो बच्ची नाकाम है। ये 2-4 पेशे ही बचते हैं ना, डॉक्टर बना लो, इंजीनियर बना लो, टीचर बना लो, फिर उसके बाद वो गवर्नमेंट जॉब करा लो, उसके बाद बच्चे को सारी उम्र घिसो पिटो और बस दैट्स ऑल उसकी ज़िंदगी मतलब गई उस पे। सो हमारी जो नई यूथ है, नई जनरेशन है, यंग जनरेशन है, उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ हज़ारों, मैं कहता हूँ लाखों गुना ज़्यादा है। अब हमारे जो पेरेंट्स हैं, आपके मेरे पेरेंट्स हैं फॉर एग्जांपल, उनको ये पता ही नहीं है कि यार हम ये जो इंटरव्यू कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, इससे हम पैसे कमा सकते हैं। अभी मैं अपने इसमें रूम में बैठा हूँ, उनको नहीं पता, मेरे पेरेंट्स को फॉर एग्जांपल नहीं पता। अब उनको नहीं पता इस चीज़ के बारे में कि मैं कोई पॉजिटिव काम कर रहा हूँ, नेगेटिव काम कर रहा हूँ, या इससे कोई फ़ायदा है या नहीं है, क्योंकि वो इस ज़माने की नहीं है। उन्होंने सोशल मीडिया नहीं यूज़ किया, उन्होंने फेसबुक नहीं इस्तेमाल की, उन्होंने इंस्टाग्राम नहीं चलाया, उन्होंने यूट्यूब नहीं चलाया, उनको पता ही नहीं है इन चीज़ों का। उनको तो बस ये पता है कि बच्चा या तो हमें पढ़ता नज़र आए या फिर कोई काम करता नज़र आए, दैट्स ऑल। ये हमारे पेरेंट्स का ये रियलिटी है। आपके घर में भी होता होगा, मेरे घर में भी ये होता है, सब घरों में ये होता है, क्योंकि पेरेंट्स, हमारे पेरेंट्स को इन चीज़ों के बारे में पता नहीं। सो अब सीन ये है कि अब कोई भी करियर आपने चूज़ करना है, सो अपने पेरेंट्स को उसके लिए कैसे कन्विंस किया जाए। एक तो ये कि आप उनको पहले खुद प्यार से समझाएं, उनके साथ बातचीत करें। देखिए यहाँ पे हमारे पाकिस्तान में और यूरोप में पता क्या कॉन्फ्लिक्ट है। गोरा कहता है कि ज़िंदगी के 2 ऐसे काम हैं जो कि इंसान को, चाहे वो लड़का है या लड़की, खुद करने चाहिए। 2 चीज़ों के साथ आप अपनी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा वक्त गुजारते हैं। नंबर 1 अपना कैरियर, पेशा, प्रोफेशन, जो भी आपका काम। जैसे अभी मैं टीचर हूँ तो मैं सुबह से शाम तक टीचिंग करता हूँ, 8-10-12 घंटे मैं टीचिंग में गुजारता हूँ फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। दूसरा आपका लाइफ पार्टनर, आपकी वाइफ या आपके हस्बैंड। आप अपनी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा टाइम पहले सबसे ज़्यादा गुजारते हैं जॉब के साथ, प्रोफेशन के साथ, जो भी आप काम करते हैं। आपको पता है सुबह जाना है, शाम में जाना है, या अगर आपकी रात का काम है तो आपने रात सारी लगानी है। उसके बाद जब आप वापस आते हैं तो आप अपनी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा जो वक्त है वो अपनी शरीके हयात के साथ गुजारते हैं, या आप अगर फीमेल है तो आप अपने हस्बैंड के साथ गुजारते हैं। ये 2 ऐसे इंतखाब हैं जो इंसान को खुद करने चाहिए। एक तो अपने पार्टनर की सिलेक्शन और दूसरा अपने प्रोफेशन की सिलेक्शन। इसकी 2 रीज़न है। एक रीज़न तो ये कि अगर आप किसी के कहने पे कोई प्रोफेशन इख्तियार कर लें, बाद में आप कामयाब ना हो या आप कुछ बन ना पाए, तो आपके अंदर एक बहुत बड़ा रिग्रेट रह जाता है, पछतावा रहता है सारी उम्र तक कि मैं ये ऐसा करता तो ऐसा होता, ऐसा ना करता तो ऐसा होता, ठीक है। और दूसरा ये, जब आप लाइफ पार्टनर चूज करते हैं उसके एंड पे भी यही मसला आता है कि आपको सारी उम्र ये रिग्रेट रहता है कि यार मैं गलत बंदे के साथ, मेरा मिक्स मैच जो है वो गलत हो गया, मैचअप जो है वो गलत हो गया, कि मुझे ये बंदा या ये बंदी नहीं चाहिए, अब मेरी इसके साथ बन नहीं रही। सारी उम्र आपने उसके साथ गुजारनी होती है, ना कि आपके पेरेंट्स ने। इसी तरह आपका प्रोफेशन आपको चूज करना चाहिए, क्योंकि काम आपने करना, ना आपके पेरेंट्स। पेरेंट्स की सजेशन होनी चाहिए, मेरा ऐसा मानना है। पेरेंट्स की उसके अंदर आपको एडवाइस होनी चाहिए कि बेटा ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। अब यहाँ पे मसला ये आता है कि पेरेंट्स वो दोनों चीज़ें ही हमारे ऊपर थोपते हैं। नो डाउट हमारे पेरेंट्स जो हैं वो हमारा गलत या बुरा नहीं चाहते, वो बल्कि हमसे भी ज़्यादा हमारा अच्छा चाहते हैं। वो चाहते हैं हमारे बच्चे खुशहाल हों, ज़्यादा मतलब कह लें कि इनको अच्छा, हर चीज़ इनकी बेहतर हो। लेकिन चूंकि उनको इन चीज़ों का, इन बातों का पता ही नहीं होता, तो वो अच्छा करते करते भी नुकसान कर देते हैं हमारा, ठीक है ना। क्योंकि अब उनको पता ही नहीं है कि हमारा बच्चा या बच्ची किधर जाना चाह रहा है, तो वो अच्छा करते करते भी नुकसान कर देते हैं। उसके एक तो पहला काम तो ये, आप उनको प्यार से खुद समझाएं, खुद मनाएं, उनके साथ बैठें, सेटिंग करें, प्यार मोहब्बत से बात करें कि देखें जी मैं ये करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ, या मुझे ये करने दें। अब उनसे आप ना पता क्या करें, आप उससे टाइम ले लें। आप कहें जी मुझे 6 महीने दे दें, मैं ये काम करूँगा, अगर मैं इसमें कामयाब हो गया तो ठीक है, तो फिर मैं अपनी मानूंगा, अगर मैं कामयाब ना हूँ तो फिर आप जो कहेंगे वो मैं कर लूँगा या कर लूँगा। इससे पता क्या होगा, इससे उन्हें भी लगेगा कि बच्ची को चांस मिल गया या बच्चे को चांस मिल गया। इससे आपको भी होगा कि यार अगर वाकई मैं कुछ कर सकता हूँ तो मैं 4-6 महीनों में, 3 महीनों में, साल में, 2 साल में कुछ कर सकता हूँ, और मैं करके दिखा दूंगा, ठीक है। अगर मेरे अंदर पोटेंशियल है, अगर मेरे अंदर इस चीज़ का पोटेंशियल नहीं है, तो फिर अगर मैंने महीने में, 2 महीने में या 6 महीनों में कुछ नहीं करना, तो फिर मैंने 60 सालों में भी कुछ नहीं करना, ठीक है। सो आप उनसे एक तो ये टाइम लिमिट ले लें। उससे पता क्या होगा, उससे उनको भी होगा कि बच्चे को चांस दिया है, वो आपकी इस बात पे एग्री, सारे पेरेंट्स हो जाते हैं। आप उनको कहें ना कि मुझे 1 साल का टाइम दे दें, मैं आपको 1 लाख रुपया कमा के दूंगा, 21 साल है ये कमा के दूंगी, वो मान जाएंगे। वो कहेंगे ठीक है आपकी लाइफ है, 1 साल इंजॉय कर लूँ। लेकिन अगर 1 साल में कुछ ना बने या कुछ ना किया,
پھر بیٹا جو ہم نے کہنا ہے وہ کرنا ہے, دکان پہ بیٹھو, کاروبار کرو, بی ایس سی کرو, ایم ایس سی کرو, ایم بی بی ایس کرو, کچھ بھی کرو, دیٹس آل. ٹھیک ہے, ایک طریقہ کار آپ یہ کریں, دوسرا یہ کریں کہ کیریئر کاؤنسلنگ دیں. جو موٹیویشنل اسپیکرز ہیں, جو کاؤنسلرز ہیں, کنسلٹنٹ ہیں, ان سے خود ملیں اور اپنے پیرنٹس کو ملوائیں. کیونکہ جو کام آپ خود نہیں نہ کر سکتے, آپ کے پیرنٹس آپ کی بات کو اتنا نہیں مانیں گے, لیکن اگر کوئی تھرڈ پرسن آ کے ان کو سمجھائے گا, گائڈ کرے گا, تو شاید ان کی سمجھ میں آ جائے گی. بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جو کہ آپ کے پیرنٹس آپ کے کہنے پہ نہیں مانتے, لیکن اگر آپ کے تایا ابو, آپ کے دادا ابو, آپ کے دادی, آپ کے چچا جان, آپ کے بڑے بھائی یا آپ کی بڑی باجی, وہ اگر اپنے پیرنٹس سے وہ بات کریں نا, تو وہ ان کی مان لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو میرے نزدیک یہ دو طریقہ کار ہیں جن کے تھرو ہم اپنے پیرنٹس کو کنونس کر سکتے ہیں. جی حفصہ. بہت ہی بہترین طریقہ کار بھی آپ نے بتا دیا, اور اس کے علاوہ بھی آپ نے جتنے میسیج دیے بہت ہی اعلیٰ تھے, اور آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ کوئی نیڈ ہی نہیں رہی کہ اینڈ میں آپ میسیج دیں. سو ایٹ دی اینڈ بس آپ کا شکریہ ہی ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا, اور بینگ اے ٹیچر, ایک ٹیچر کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے ٹائم مینیج کرنا, سو آپ نے اپنا ٹائم دیا, سو ویری تھینک فل فرام مائی ہارٹ. سو امید کرتی ہوں کہ سننے والوں کو بھی جیسے مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا, ویسے ہی سننے والوں کو بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. جی تھینک یو سو مچ حفصہ, آپ نے مجھے انوائٹ کیا. تھینک یو. سو امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو ہمارا انٹرویو پسند آیا ہوگا, اور گیسٹ کے ساتھ ساتھ تھوڑی بہت ہوسٹ بھی پسند آ گئی ہوگی, تھوڑی بہت ہوسٹ کی باتیں اچھی لگی گئی ہوں گی, اور ڈو ویٹ فار مائی نیکسٹ انٹرویو اینڈ نیکسٹ گیسٹ. اللہ حافظ.